स्ट्रेस या एंजाइटी ये कभी कभी या बल्कि अक्सर ही इंसान को हो जाया करता है। आज का मौजू इस एतबार से बड़ा अनमोल दिलों की बेचैनी को दूर करने का जिक्र भी खुदावंद करीम ने खुद कुरान मजीद में फरमा दिया कि दिल को याद करता है और जो याद नहीं करता है उसकी मिसाल जिंदा और मुर्दा सी है। जुबान और दिल हमा वक्त अल्लाह की याद में मसरूफ होंगे तो रूह को सुकून खुद ब खुद मिलेगा। कुरान हकीम में अल्लाह करो मैं तुम्हें याद करूँ, आपकी कोई परवाह नहीं। मेरा बंदा मुझे दिल से याद करे तो मैं भी उसे दिल से याद। महफिल में खुदा का जिक्र किया जाता है वो कोई आम महफिल नहीं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्ट्रेस या एंजाइटी ये कभी कभी या बल्कि अक्सर ही इंसान को हो जाया करता है। आज का मौजू इस एतबार से बड़ा अनमोल है जो दिलों के सुकून का जरिया है और वो है जिक्र इलाही, यानी खुदा की याद में ही दिलों का सुकून है। कुरान मजीद हमारी जिंदगी के हर मसले का हल मुहैया करता है। हमारी जिंदगी में कोई भी मसला हो कुरान से रहनुमाई मिलती है और दिलों की बेचैनी को दूर करने का जिक्र भी खुदावंद करीम ने खुद कुरान मजीद में फरमा दिया कि दिल बेचैन है तो उसका हल कुरान में मौजूद है। कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरत अर्राद आयत नंबर 28 में इरशाद फरमाया, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्माइन्नुल कुलूब, और याद रखो कि दिलों का सुकून सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की याद में है। बाज़ दफ़ा इंसान परेशान होता है और राहें तलाश करता है कि कोई जगह ढूंढता है जहां इसके दिल को सुकून मयसर हो। बंदा दुनिया के किसी भी कोने में चला जाए बिल आखिर सुकून सिर्फ और सिर्फ उसके अंदर पोशीदा है, जिसको सिर्फ अल्लाह की याद के नूर से ही रोशन किया जा सकता है। सुभान अल्लाह, कि हमारे पास तो हमारी बेचैनियों का हल मिल गया ना। रब ने खुद फरमाया कि कहीं भी जाओ कुछ भी करो लेकिन ये याद रखना कि तुम्हारे दिल का सुकून मेरी याद से वाबस्ता है, इसे नहीं भूलना। और जिक्र इलाही की सूरत भी खुद अल्लाह ने एक प्यारे अंदाज में बयान कर दी। सूरत अल हिज्र आयत नंबर 9 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि बेशक हमने इस जिक्र यानी कुरान मजीद को नाजिल किया और हम ही इसके मुहाफ़िज़ हैं। तो आप यहाँ से इसकी फजीलतों का अंदाज़ा लगाइए। मालूम हुआ कि खुदा की याद और कुरान का नूर इंसान के दिल का सुकून है। बस बात सिर्फ और सिर्फ समझने की और अपनी ज़िंदगी में अमल करने की है। बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 6407 में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स अल्लाह को याद करता है और जो याद नहीं करता है उसकी मिसाल जिंदा और मुर्दा सी है। यानी जिस शख्स का दिल अल्लाह के जिक्र से महरूम है वो मुर्दा जैसा है। अस्तगफिरुल्लाह, आप खुद ही सोचिए। और जिंदा तो वो है कि जिसने अपने दिल को और अपनी जिंदगी को खुदा के जिक्र से आबाद कर रखा है। सुभान अल्लाह, बेशक ऐसा ही है। जब लगे कि आप खुद को बड़ा बुझा हुआ महसूस कर रहे हैं तो अल्लाह का जिक्र करें, कुरान खोलिए, कुरान पढ़िए और कुरान को सुने। आप अपने दिल में सुकून महसूस करेंगे और जिक्र ऐसा हो कि आपका दिल इसके लिए पूरी तरह से मुतवज्जा होना चाहिए। जब जुबान और दिल हमा वक्त अल्लाह की याद में मसरूफ होंगे तो रूह को सुकून खुद ब खुद मिलेगा। कुरान हकीम में अल्लाह पाक ने अपने जिक्र को दिल और रूह की सुकून का जरिया बता दिया और कसरत से अपना जिक्र करने का हुक्म दिया, और यही नहीं बल्कि इसे कामयाबी का राज भी बयान कर दिया। सुभान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरत अल जुमा आयत नंबर 10 में इरशाद फरमाया, बज़कुरुल्लाह कसीरा लअल्लकुम तुफ्लिहून, कि अपने अल्लाह को कसरत से याद किया करो और तुम कामयाब हो जाओगे। मालूम हुआ कि अल्लाह का जिक्र इंसान को दोनों जहानों की कामयाबी अता करता है। कामयाबी चाहते हैं
تو اللہ نے خود بتا دیا کہ اللہ کی یاد سے ہی تمہاری کامیابی وابستہ ہے، تم دونوں جہانوں میں کامیاب ہو جاؤ گے جب مجھے یاد کرو گے۔ سورت البقرہ آیت نمبر 152 میں اللہ رب العزت نے اپنی یاد کا تذکرہ بڑے ہی خوبصورت انداز میں کیا، فرمایا فَاذْكُرُونِی أَذْكُرُکُم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ سبحان اللہ، یہ بڑا ہی خوبصورت احساس ہے۔ یہ آیت مجھے بڑی پیاری لگتی ہے، بلکہ سارا قرآن ہی بڑا پیارا ہے۔ دنیا میں کسی کو کتنا بھی یاد کرتے ہیں، لوگوں کو آپ کی کوئی پرواہ نہیں کہ آپ کس کو کتنا یاد کر رہے ہیں۔ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ جسے یاد کر رہے ہیں یا ہم جس کو بہت یاد کرتے ہیں، وہ اپنی مصروفیات زندگی میں آپ کے یاد کرنے کی قدر نہیں کرتا، وہ صرف اپنی زندگی میں مصروف رہتا ہے۔ قربان جائیں اس خالق حقیقی کے کہ جو خود فرما رہا ہے کہ تم چھوڑو دنیا والوں کو، تم مجھے یاد کرو گے تو میں تمہیں یاد کروں گا۔ یہ بڑی گہری اور دل کو خوش کر دینے والی بات ہے، یہ ہمارے دلوں کی خوشی کے لیے کافی ہے۔ پھر صحیح بخاری حدیث نمبر 7405 میں ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جب کوئی میرا بندہ مجھے دل سے یاد کرے تو میں بھی اسے دل سے یاد کرتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اور جب کوئی میرا بندہ کسی محفل میں یاد کرتا ہے تو میں اسے اس سے بہتر محفل یعنی فرشتوں کی مجلس میں یاد کرتا ہوں۔ خدا کی یاد اور ذکر کو اتنا قیمتی انسان کو بنا دیتی ہے کہ بندہ فرش پر اپنے جیسے لوگوں میں اللہ کو یاد کرتا ہے اور اس کا چرچا کرتا ہے، اور خدا عرش پر نوری فرشتوں کی محفل میں انسان کو یاد کرتا ہے۔ یہ بات اتنی پیاری ہے کہ اگر انسان اسے دل میں بسا لے تو دل خوشی سے شاد ہو جائیں گے کہ ہم اللہ کو دل سے یاد کر رہے ہیں تو وہ بھی اسی طرح ہمیں یاد کر رہا ہے۔ اور کیسی خوش نصیبی ہے کہ اگر کسی محفل میں بیٹھ کے چند لوگوں کے ساتھ اللہ کا تذکرہ کر رہے ہیں تو رب آپ کا تذکرہ عرش پر کر رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور اگر دل کے کانوں سے آج اس بات کو سمجھ لیں، سن لیں، تو آپ کے دل میں خوشی کا ایک سمندر اتر آئے گا۔ آپ اسی وقت اللہ کی محبت میں کھو جائیں گے، آپ کے لب مسکرائیں گے اور آپ کا دل شاد و آباد ہوگا۔ تو یہ خوبصورتی ہے اللہ کے ذکر کی۔ ان لفظوں کو آج اپنے دل میں بسا لیجئے، اپنی زندگی کو خدا کی یاد سے وابستہ کر لیجئے، پھر دیکھیں کہ آپ اپنی زندگی میں ہر قدم پر کیسی بہار جو ہے وہ دیکھیں گے۔ خدا کو یاد کریں گے اور دل میں یہ تصور ہوگا کہ جو سارے جہانوں کا بادشاہ ہے وہ آپ کو آپ سے بھی پیارے انداز میں یاد کر رہا ہے، اور فکریں تو پھر خود بخود دل سے اتر جائیں گی۔ انسان کی ہر فکر دور ہو جائے گی، اس کا دل خود بخود خوش ہو جائے گا، بے چین دل کو قرار آ جائے گا، ہر پریشانی جو ہے وہ سکون میں بدل جائے گی۔ مسلم شریف کی حدیث نمبر 2689 میں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور جس محفل میں خدا کا ذکر کیا جاتا ہے وہ کوئی عام محفل نہیں، ایسی محفل کو فرشتے تلاش کرتے ہیں، اور پھر وہ جب تلاش کر لیتے ہیں تو اپنے نوری پروں سے آسمان تک اس محفل کو ڈھانپ دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ذرا تصور کیجئے، مل بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرنے والے، محفل سجانے والے، وہ کیسے خوش نصیب ہیں کہ اس محفل کو عرش تک نوری پروں سے ڈھانپ دیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ خدا کرے کہ ہمیں بھی اس انداز سے اللہ اپنا ذکر نصیب کرے کہ ہم اس کا ذکر کریں اور اس کی یاد میں کھو جائیں، جو ہمارے دل سے ساری تکلیفوں کو دور کر دے اور ہمارے دل کی بے چینیوں کو سکون میں بدل دے۔ اللہم آمین۔ وما علیہ الا البلاغ۔